बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कव्वाली सुनना जायज़ है या नहीं, इसके बारे में उलमाए किराम क्या फ़तवा देते हैं। आइए उलमाए किराम का फ़तवा सुनते हैं, इस मसले की वजाहत जानते हैं कि उलमाए किराम इसके बारे में क्या फ़रमाते हैं कि आया कव्वाली सुनना जायज़ है या नहीं है, इसका इस्लाम के साथ क्या ताल्लुक़ है। तो चलिए सबसे पहले उलमाए किराम की बज़ुबानी इस मसले के बारे में वजाहत सुनते हैं। वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, वीडियो समाप्त फरमाएँ। समझ, मैं जब कल गया वो न्यूज़ चैनल, वहाँ वो जो जो उनके चैनल है ना स्टूडियो, वहाँ रिकॉर्डिंग के लिए कव्वाली चल रही थी। अब वही लोग जो मेरा दर्स रिकॉर्ड करवा रहे हैं, पहले वो नाच रहे हैं कव्वाली पे उसके बाद सब सूफी बन के बैठ गए। ये माहौल होता है, थोड़ी देर में क्या हो रहा है, थोड़ी देर में सारे नाते चल रही हैं, बड़े बड़े बुजुर्ग बन के बैठे हुए हैं। तो ये अजीब से, मैं तो देख के हैरान हो गया। मैंने कहा यार, तो वो जो ड्राइवर है ना, वो तो बड़ी बड़ी लोगों को लाता ले जाता रहा है। मैंने उससे पूछा ये क्या है, कह रहे हैं ये रमजान में सारे सूफी बन जाते हैं, ठीक है ना। कह रहे अभी रमजान से पहले क्यों इनका म्यूजिकल शो खत्म हुआ है, जैसे ही रमजान के चांद का ऐलान हुआ सारे फंकारों को इन्होंने घर भेज दिया, अब सारे मौलवी मौलाना टाइप के लोग आ रहे हैं। मैंने कहा चलो गनीमत है रमजान में तो, और ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले की वजह से, वरना पहले ये होता था कि जो फंकार अदाकार है ना, नाच रहे हैं गा रहे हैं, वो म्यूजिक चल रहा है, जैसे ही रमजान आया उन्हीं अदाकारों को पगड़ी पहना दी, ठीक है, उन्हीं से दरसे कुरान हो रहा है और वही फंकार हैं अब इस्लाम की बातें। कम से कम जज ने यह कर लिया कि भाई हर फील्ड के अलग अलग लोग हैं। तो क्या कह रहा था यार, कहां से कहां बात चली जाती है, बनी इसराइल की बात तो थी, यहां कहां से आई। हां, मैं कव्वाली की बात, कल मैं गया तो कव्वाली हो रही थी, वो कव्वाली को भी क्या समझ रहे हैं इस्लाम, इसलिए रमजान में चला रहे हैं ना कि वो समझते हैं कि ये क्या है, इस्लाम है। कव्वाली का इस्लाम से क्या ताल्लुक भाई, कोई बता सकता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के किसी मशहूर कव्वाल का नाम है भाई, या खुलफाए राशिदीन के दौर के मशहूर कव्वाल ये थे जिसका कलाम सुनने के लिए सहाबे कराम उसकी महफिल में जाया करते थे। ये कव्वाली बाद की बिदत है, इंटरटेनमेंट का एक जरिया है, मौसीकी सुननी है, सर हिलाने हैं तो लोग कहते हैं गाने के बजाय ये सुन लो, बात एक ही है, कान इधर से पकड़ो या उधर से पकड़ो, अल्फाज चेंज कर दिए लेकिन लुक वही है सारा, वही बैठे होते हैं, घूम रहे होते हैं, नाच रहे होते हैं। तो ये दीन नहीं है मेरे भाई, दीन के नाम पे मजाक मत करो। लोग सुबह सहरी में कव्वालियां सुन रहे होते हैं, कह रहे गाने सुनेंगे तो गुना मिलेगा, कव्वाली सुनो वो भी गुना ही मिलेगा, समझ रहे हो। कुरान और हदीस की रोशनी में सवाल, क्या कव्वाली साज के साथ जायज है या नहीं? इमाम अहमद रजा ने तो नाजायज करार दिया है, आकाम शरिया में ये बात दर्ज है, आप इस मसले की वजाहत फरमाएं। दो चीजें हैं, साज के साथ जायज है कि नहीं, साज हासिल मतलब है साख्तन का, साख्तन का मैंने बनाना, साज हासिल मतलब है किसका, साख्तन का, साख्तन मैंने बनाना, पहले है आवाज, ये जो मैंने अभी तरन्नम से गाया कि अब चलेगा तेरे पापा का नाम या जहरा, ये जो मेरा आवाज निकल रहा है ना, ये आवाज है, ये इसके अंदर जो गनाइयत है इसको कहते हैं सुर, सुर, ठीक है, गनाइयत, जिसको अरबी में लहन कहते हैं। हुक्म हुआ कि कुरान को लहन में पढ़ो, إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। इसको लहन कहते हैं। हुजूर फरमाया इस विच पढ़ो, जे ना परसो ते पिछे नमाज पढ़ने वाले नहीं आओ लगे, गनाइयत रखो ताजे लोग खड़े रहन ते शौक पैदा होवे। हदीसा में कहो फरमाया कि कुरान लथा भी दर्द दे लै जे, हदीस है दर्द विच लथा चाहिए, दर्द वाले पढ़न ते दर्द नाल पढ़न।
تے درد غنائیت جانا ہے تے سب تو پہلے اگر اے من ہے میرا جواب سنو سب تو پہلے من ہے تے اللہ نے ہر بندے دے کاٹے دے اندر ساز کیوں فٹ کیتا ہے ایک دے حرام ہے تے حضور نے کیوں فرمایا حضرت ابو موسیٰ اشعری نو کہ تو داؤد دے مزمار تیرے کاٹے چلا نے فٹ کیتے نے پردہ انجے جس ویلے تے پتہ لگتا ہے ساز بج رہے اگر اے شرک ہے تے اللہ ہر بندے نو شرک دے کے بھیجیا مشرک بنا کے بھیجیا ایڈی گوٹھ نہ تکیا کرو ہر جائی شرک وار چھوڑے نپ کے ہر جگہ وار چھوڑے جا بھی بندہ تکنا ہے ساد آواز دل کری جائز جائز دی گا تو دوک دی گا لے سب تو پہلے گلا اس دی ساز ہے ساز ساختن بنانا او لکڑی دا ہے تار دا ہے خشک تارو خشک چوبو خشک پوس از کجا بھی آیتیں آواز دوست لکڑی بھی خشک تار بھی خشک سورتے بول رہی تیرے گروہ تو چنگی نہ پھر بھی ایک خرج ہے اے ساز ایک خرج تھے رکھا ہے وہ خرج ہے اچھا ہو گئے مقام موسیقی ہے اسی ایویں ویلاں دینے والے پیر نہیں آ چشتی نظامی آ تے ہتھوں کر کے دسنے والے چشتی نظامی امیر خسرو فرمایا آواز دے لہن دے متعلق کہ جس ویلے اللہ نے روح پائی نہ آدم وچ تے روح کوٹھے جے کالا کوٹھا سی اندر انیرا سی روح وردی نہیں ہے خوف پہ گیا روح نو اتھے کج بڑا نکا جا کوٹھا ہے نہ لگا جا اے گناہ کرے گا کٹی مانگی میں رکھ لیجئے گا قوالی کے بارے میں بہن نے پوچھنا قوالی سننا جائز ہے کہ نہیں قوالی سننا بالکل جائز ہے لیکن اس میں چند شرائط ہوں گی نمبر ایک کہ جتنے قوالی پڑھنے والے ہیں وہ سب کے سب باشرہ ہونے چاہیے نمبر دو کلام بالکل قرآن و حدیث کے موافق ہونا چاہیے کوئی چیز اس میں خلاف شرع نہ ہو نمبر تین اس میں آلات لہو نہیں ہونے چاہیے اور کوئی چیز اگر ایسی ہے بھی تو اس سے قصد لہو نہیں ہونا چاہیے یعنی کوئی مطلب حز نفس کا ارادہ بالکل بھی نہ ہو چوتھا یہ کہ جو مجمع بیٹھا ہو وہ اہل کا مجمع ہونا چاہیے نمبر پانچ پڑھنے والا بالغ ہونا چاہیے نابالغ نہ ہو یہ چوتھا جو ہے کہ اہل کا مجمع ہونا چاہیے یعنی وہ واقعی سماع کے اہل لوگ بیٹھے ہوں سماع کا اہل کون ہوگا امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سماع کا یا قوالی سننے کا اہل وہ شخص ہوگا کہ اگر سات دن کا فاقہ ہو جائے پھر ایک طرف قوالی ہو اور ایک طرف روٹی رکھی جائے اور اسے کہا جائے کسی ایک کا انتخاب کر لو تو وہ روٹی چھوڑ دے قوالی کی طرف آ جائے اب ہم لوگوں کی صورتحال تو یہ ہے کہ قوالی چلتے ہوئے ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ قوالی کے بعد ملے گا کیا کھانے کو بریانی کی دیگ ہے یا حلیم کی دیگ ہے تو یہ مطلب عموماً مجمع اہل کا ہوتا نہیں ہے تو بہرحال میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ قوالی سننا یہ جو بھی قوالی چل رہی ہے کہ وہ ناجائز ہے ان شرائط کی روشنی میں آپ آسانی سے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ شرائط میں نے اپنے پاس سے وضع نہیں کی ہیں یہ اکابرین اسلام نے لکھی ہیں کہ پڑھنے والا باشرہ ہو بالغ ہونا چاہیے کلام قرآن و حدیث کے بالکل موافق ہو سننے والے اہل کا مجمع ہو قصد لہو بالکل نہ ہو کھیل کود حز نفس کا ارادہ بالکل نہ ہو اللہ تعالیٰ کے قرب کا ارادہ ہو اور اس میں کوئی ایسے آلات لہو استعمال نہ کیے جائیں کہ جو دل میں غفلت کو پیدا کریں تو اس کی گنجائش نکل سکتی ہے بہت سے اکابرین سے خود قوالیاں سننا ثابت ہے اور انہوں نے باقاعدہ سنی ہیں لیکن قیودات شرعیہ کے ساتھ
जी हाँ दोस्तों, आपने तमाम उलमाए किराम से दलाइल के साथ कवाली के बारे में आपने सुन लिया है कि आया कवाली सुनना कैसा है। तो इसके बारे में मुझे इतनी 100% उम्मीद है कि आपको इस मसले की वजाहत हो चुकी होगी। अगर मसाले की वजाहत हो चुकी है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में जाके अपनी मोहब्बत के इजहार लाजमी कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे इसको शेयर लाजमी करें चैनल को, ताकि हमारी हर वीडियो अब तक बाकायदा पहुँचती रहे। अल्लाह हाफिज़।